बड़ी खूबसूरत हदीस पाक है नबी पाक अलैहिस्सलाम की। सबके दिलों में कुछ ना कुछ तमन्नाएं होती हैं, डिज़ायर्स होती हैं, ख्वाहिशात होती हैं, और तमन्ना ये होती है वो पूरी हो जाए। हैं, आओ आज मैं बताता हूँ, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक फार्मूला दे दिया है, एक ज़बरदस्त तरीका बताया है कि जिससे हमारी आरज़ुएँ, हमारी ख्वाहिशात, हमारी तमन्नाएं पूरी हो सकती हैं। सरवर कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन सल्ला अलैया फी यौमिन मिअत मर्रतन, जिसने रोजाना मुझ पर 100 मरतबा दुरूद भेजा, क़दल्लाहु लहू मिअत हाजतिन, अल्लाह तबारक व तआला उसकी 100 हाजतें पूरी फरमाएगा। 100 दुरूद 100 हाजतें। हम तो 2-3 हाजतें पे ऐसे फंसे हुए हैं कि वो काम सीधे हो जाएं तो पता नहीं कितने बड़े मामले हल हो जाएंगे। 100 हाजतें। अच्छा, फिर करम नवाजी देखो, अल्लाह करीम है ना, बंदों पर मेहरबान है, वो ज्यादा जानता है, बेहतर जानता है कौन सी चीज हमारे लिए कितनी जरूरी है। तो फिर आका फरमाते हैं, सबईना मिनहा लिआखिरतिही व सलासीना मिनहा लिदुनिया, आका फरमाते हैं उनमें 70 आखिरत की और 30 दुनिया की हाजात होंगी। दुनिया में 30 हाजतें पूरी हो जाएंगी और आखिरत की 70 हाजतें पूरी होंगी। और करना क्या है, मेहनत क्या करनी है, कोशिश क्या करनी है, सिर्फ 100 बार दुरूद पाक पढ़ने वाले को यह अजर मिलता है। तो है मेरे पीछे इस्लामी भाइयों, चलते फिरते उठते बैठते आजकल सोशल मीडिया पे घंटों हमारे वक्त गुजर रहे हैं, उससे बचिए और दुरूद पाक अपनी जबान पर जारी रखिए। फिर देखें इंशाअल्लाह। बल्कि मैं सच बताऊं, अगर कोई ऐसा मेरा भाई बैठा है ना जो परेशान है, बीमार है, कर्जे में डूबा हुआ है, किसी डिफिकल्टी में है, घर में प्रॉब्लम है, तबीयत ठीक नहीं है, आप यकीन करें, आप दुरूद पाक का वजीफा शुरू कर दें और पढ़ते रहें। बस आप अपनी आंखों के सामने देखेंगे कि चीजें आसान होना शुरू हो गई हैं, तबीयत बेहतर होना शुरू हो गई है, बोझ हल्का होना शुरू हो गया है, टेंशन फारिग होना शुरू हो गया है। मसला यही तो है कि प्रॉब्लम में, मुश्किल में हम सबको याद करते हैं, सबके पास जाते हैं, नहीं पुकारते तो अपने रब को नहीं पुकारते, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद नहीं पढ़ते। तो अपनी आदत बनाएं। और दुरूद पाक तो कब कब किस किस को काम आया है। अगर मैं ये कहूं ना कि मेरी और आपकी दुनिया में आमद का एक सबब भी हम सब की जो तख्लीक हुई है, हमारे जद्दे अमजद कौन है, हम किसकी औलाद हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। अच्छा माशाल्लाह, हजरत आदम यानी हमारी अम्मी हुजूर फिर कौन हुई, बीबी हव्वा। माशाल्लाह, इतना तो पता है ना। हजरत आदम और बीबी हव्वा का रिश्ता कैसे हुआ आपको पता है, ये निकाह कैसे हुआ, ये रिश्ता हुआ, ये जोड़ा बना तो ये सिलसिला बनी आदम शुरू हुआ ना, औलाद शुरू हुई और बढ़ते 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 आज हम सारे दुनिया में आ गए। हमें आदमी कहा क्यों जाता है, हम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है ना। अब आओ बताता हूं, ये पहला निकाह, ये पहला रिश्ता, ये पहला जो जोड़ा बना वो कैसे बना, सुभान अल्लाह। अब इसके बारे में ये आता है कि जब अल्लामा नबहानी रहमतुल्लाह तआला नकल करते हैं कि जब अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उन्होंने आंखें खोली तो अर्श पर इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ देखा। हजरत आदम के दुनिया में आने से पहले ही मेरे आका का चर्चा है, नबी पाक का नाम अर्श पर लिखा हुआ है। अब अर्ज की, ऐ मेरे रब, क्या मुझसे बढ़कर भी तेरी बारगाह में कोई इज्जत वाला है, मुअज़्ज़ज़ है। हजरत आदम अल्लाह से पूछ रहे, इरशाद फरमाया, हाँ, ये नाम तेरी औलाद में से एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है जो तुझसे बढ़कर मेरे यहाँ मुअज़्ज़ज़ है। हजरत आदम से कहा जा रहा है कि तुझसे बढ़कर मेरे यहाँ मुअज़्ज़ज़ हैं। अगर वो ना होते तो मैं न आसमानों को पैदा करता, न जमीन को, न जन्नत को, न जहन्नम को। फिर जब अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उनकी पसली से हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पैदा किया तो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें देखा, ऐसी मखलूक जिसके मुशाबे कोई और मखलूक ना थी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम में ख्वाहिश भी पैदा की तो उन्होंने अर्ज़ की, इलाही ये कौन है। फरमाया, हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अर्ज़ की, मौला मेरे साथ जोड़ा बन जाए। इरशाद हुआ, तुम इसका महर अदा करो। अर्ज़ की, मौला महर क्या है। इरशाद फरमाया, उस नाम वाले पर 10 मरतबा दुरूद भेजना है।
جس کا نام عرش پہ دیکھا ہے نا، اس کے نام پر 10 بار اس نام والے پر درود بھیجو۔ تو کہا اے اللہ میں نے ایسا کر لیا تو کیا میرا جوڑا ہو جائے گا، میرا جوڑا بن جائے گا؟ فرمایا ہاں۔ اب حضرت آدم علیہ السلام نے 10 بار درود پاک پڑھا اور یہ مہر بنا حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جوڑا بننے کا رشتہ ہوا۔ اور اس کے بعد یہ ساری کائنات میں جو ہم دنیا میں آئے تو گویا پتا چلا کہ وجہ تخلیق کائنات، یہ تو اس حدیث سے بھی پتا چل گیا کہ نبی پاک علیہ السلام کے لیے یہ کائنات بنائی گئی۔ اور سبحان اللہ، حضرت آدم علیہ السلام کا جو بی بی حوا سے جوڑا بنتا ہے اس کا مہر بھی نبی پاک پر درود پڑھنا ہے۔ اب سوچئے کب سے نبی پاک پر درود بھیجا جا رہا ہے، کب سے میرے آقا کا چرچا ہے۔ اللہ اکبر۔ شاعر لکھتے ہیں نا کہ یہ کائنات بنائی کیوں گئی، اتنی سجائی کیوں گئی؟ سبحان اللہ۔ وہ کہتے ہیں کہ خدا کیوں نہ کرتا آرائشیں بزم انکا میں، خدا کیوں نہ کرتا آرائشیں دنیا کے ساما میں، تمہیں دولہا بنا کے بھیجنا تھا بزم انکا میں۔ یہ ساری کائنات ہی سجائی گئی ہے نبی پاک علیہ السلام کے لیے۔ مولانا حسن ادا خان صاحب لکھتے ہیں نا، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا، ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب یہ سوال کیا ہوگا، ذرا امیجن کریں کہ یا اللہ مجھ سے بڑھ کر بھی کوئی تیرے یہاں عزت والا ہے، تو بتایا کیا گیا ہے تیری اولاد میں، آنا تیرے بعد بظاہر ہے مگر تجھ سے بھی زیادہ عزت والا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت بڑا پیارا شعر لکھتے ہیں کہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ پتا چلا کہ میری اولاد میں کوئی ایسی شخصیت نے بھی آنا ہے جو رب کے یہاں اتنا مقبول ہے، تو اس کی یاد میں حضرت آدم علیہ السلام گویا گم رہا کرتے۔ سبحان اللہ۔ سیدی اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کیا کہا کرتے کہ ظاہر میں میرے پھول ہیں، حقیقت میں میری اصل۔ بعد میں آنے والا تنے کے تنا جو ہے اس کے بعد پھول آتا ہے نا، کہتے ظاہر میں تو میرے پھول ہیں، حقیقت میں میری اصل۔ اس گل کی یاد میں یہ صدا ابوالبشر کی ہے۔ ابوالبشر کہتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو، وہ اس وقت بھی نبی پاک کو یاد کرتے تھے کہ ایک پھول نے آنا ہے، لیکن باغ سجایا اسی کے لیے گیا ہے، سب ساری کائنات سجی اسی کے لیے ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، کیا خوبصورت بات لکھتے ہیں، انہی کی بو مایائے سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی سے گلشن مہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں، آقا ہی کا سب کچھ ہے، انہی کا سب یہ سجایا ہوا، ان کے صدقے سے یہ ساری کائنات بنی ہے۔ اللہ بس نبی پاک کا سچا، نبی پاک علیہ السلام کے روضے کے باہر، ان کی قبر منور کے باہر ایک دربان ہے، ایک میسنجر ہے جو آقا کو پیغام پہنچانے والا ہے۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ میسنجر کی سماعت کا عالم یہ ہے کہ یہاں بیٹھ کر ہم درود پڑھیں وہ وہاں مدینے میں سن لیتا ہے، پوری دنیا میں جو درود پڑھے وہ فرشتہ سن لیتا ہے، صرف سنتا نہیں، پڑھنے والے کو ریکگنائز بھی کر لیتا ہے کہ پڑھنے والا ہے کون، اس کا نام کیا ہے، اس کے والد کا نام کیا ہے۔ ذرا بتاؤ، دربان کی سماعت کا عالم یہ ہے تو مصطفیٰ کریم کی سماعت کا عالم کیا ہوگا، میرے آقا کے علم کا عالم کیا ہوگا۔ تو اگر آج عاشقان رسول جھوم جھوم کر صلاۃ و سلام میں میرے رضا کا یہ شعر پڑھتے ہیں تو کیا غلط کرتے ہیں کہ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لعلے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ تو یہ تو حدیث پاک سے پتہ چل رہا ہے کہ جب دربان مصطفیٰ سب کی آوازیں سن لیتا ہے، وہ سب کے درود سن لیتا ہے، تو میرے آقا کیوں نہ سماعت فرمائیں گے۔ بس دل سے پکارنا ہے، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے۔
इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से, बस दिल से पुकारने की देर है, काम बन जाने हैं। मुझे सच बताओ एक उम्मती के लिए इससे बड़ी क्या सआदत होगी, वो इधर दुरूद पढ़े उधर फरिश्ता उसका नाम बारगाह रिसालत में पेश करे, और सिर्फ मेरा नाम नहीं मेरे वालिद का नाम भी पेश करे, और मैं जितनी बार दुरूद पढ़ूं उतनी बार पेश करे। मैं 100 बार दुरूद पढ़ूं, 100 बार मेरा नाम नबी पाक के दरबार में जाए। देखो दुनिया का भी दस्तूर है कि जब कोई फकीर, जब कोई भिखारी दर पे बार बार आए ना, हमारे घर पर भी आए, हम कहते हैं ये रोज आता है इसका काम कर दो। अल्लाह अकबर, जिसकी हाजिरी रोज बारगाह रिसालत में लगती होगी, जो दिन में कई कई बार दरूद पढ़ता होगा और फरिश्ता उसका नाम दरबार रिसालत में पहुंचाता होगा, कभी तो मेरे आका फरिश्तों से फरमाएंगे चलो मेरे गुलाम का काम कर देते हैं। हमें रोज याद करता है, और क्या खूबसूरत बात शायर लिखते हैं, हमें तो एक ही तवज्जो चाहिए ना, याद रखो अगर उठ गई एक नजर, बस हमें तो एक तवज्जो चाहिए, आका बस एक बार तवज्जो फरमा ले। याद रखो अगर उठ गई एक नजर, जितने खाली हैं सब जाम भर जाएंगे, फिर सारे काम सीधे हो जाने हैं। मेरे भाई यहाँ बैठे होंगे जो मुश्किल में होंगे, परेशानी में होंगे, बीमारी में होंगे, कर्जे में होंगे, घबराओ नहीं, दुरूद पढ़ते रहा करो। नबी पाक की तवज्जो होने की देर है। इमाम इश्क व मोहब्बत आला हजरत समझाते हैं, परेशान हो ना, डिफिकल्टी में हो, सुनो, किस्मत में लाख पेच हो 100 बल हजार कच, किस्मत में लाख पेच हो 100 बल हजार कच। आका ये सारी गुत्थी एक तेरी सीधी नजर की है, बस नबी पाक की नजर पड़ने की देर है, सारे काम सीधे हो जाने हैं। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं, और दुरूद पाक के फ़ज़ाइल में वाक़यात भी बड़े कमाल के मिलते हैं। दुरूद पाक के ऊपर एक बड़ी मशहूर और मारूफ वर्ल्ड फेमस बुक है दलाइलुल खैरात शरीफ, और ये बड़ी मुबारक किताब है। जिन्होंने लिखी वो भी बड़ी मुबारक हस्ती हैं, हज़रत सुलेमान जज़ौली रहमतुल्लाहि ताला अलैह। और इस किताब के जो ब्लेसिंग्स हैं, इसकी जो बरकतें हैं, पढ़ने वालों को जो जो मिला और मिलता जा रहा है उसका कमाल ही और है। एक बड़ा ईमान अफरोज़ वाक़या है, और ये अमीर अहले सुन्नत को जो दावत इस्लामी के फाउंडर हैं मौलाना गियास कादरी साहब, उनको किसी ने सुनाया था। कुतियाना जूनागढ़ स्टेट, ये इंडिया के जिस वक्त पाक व हिंद साथ था उस ज़माने का ये वाक़या है कि उसमें एक बड़ा ज़बरदस्त आशिक रसूल रहता था, और वो दुरूद पाक बहुत पढ़ता था। उसको पूरी दलाइलुल खैरात शरीफ ज़बानी याद थी, और वो क्या करता था, वो संग तराशता, वो पत्थरों को तराशता था, स्टोन का काम था। तो एक पत्थर तराशता था तो दलाइलुल खैरात शरीफ का एक बाब पूरा पढ़ लिया करता था, इतना उसका दलाइलुल खैरात शरीफ का विर्द था। अब उस आशिक रसूल की किस्मत जाग उठी। एक बार वो रात को सोया तो ख्वाब में नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हुई, और प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने एक गुंबद खजरा के साथ जो मीनार था, उस मीनार का एक पत्थर जो था, एक कंगरा जो था, वो शिकस्ता था, टूटा हुआ था। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दीवाने ये देखो, हमारे नूर बार मीनार का जो स्टोन है, जो किंगरा है, वो शिकस्ता हो गया है, हमारे मदीने आओ और आकर इसको बना दो। अब ये आँख तो खुल गई, ये हैरान हो गया कि मैं इंडिया के गांव में रहने वाला, मदीना कहाँ, ना पैसे, ना पासपोर्ट, ना कोई रकम, और मुझे मदीने बुलाया जा रहा है। लेकिन इश्क ने ढारस बंधाई कि जब बुलाया आका ने खुद ही इंतज़ाम हो गए। उस ज़माने में पानी के जहाज़ जाया करते थे, शिप जाया करते थे। तो वो शख्स जो है वो अपना सामान उठाया और पोरबंदर की बंदरगाह थी जहाँ से जहाज़ जाते थे, तो वो बंदरगाह पहुँच गया। अब वहाँ ये हुआ कि सारे जो हाजी या सफ़र पर जाने वाले थे वो सब जहाज़ में बैठ गए, और जहाज़, आप पता होगा बड़ा जहाज़ जो थोड़ा सा आगे चला जाता है, छोटी कश्ती से बाजू का शिफ्ट किया जाता है, तो जहाज़ स्टार्ट ही नहीं हो रहा था। स्टार्ट करते स्टार्ट ना होता, स्टार्ट करते स्टार्ट ना होता। तो जहाज़ में से किसी ने देखा कि एक हाजी जो है या ये एक मदीने जाने वाला लगता है रह गया है। किसी ने कहा भाई बंदरगाह पे एक बंदा खड़ा है, वो रह गया है। अब जहाज़ के लंगर तो उठा दिए गए थे, तो छोटी कश्ती भेजी गई, उस दीवाने को उठाकर जहाज़ पे लाया गया। जैसे ही उसके कदम में जहाज़ पर लग गए, जहाज़ स्टार्ट हो गया, बगैर पासपोर्ट के, बगैर किसी सिस्टम के। ये पुरानी बातें, उस ज़माने में इतनी इमिग्रेशन और इतने मसाइल भी नहीं थे। बहरहाल वो दीवाना मदीने पहुंचा। जब वो मदीने पहुंचा तो बताया जाता है कि जब मस्जिद नबवी शरीफ पहुंचा तो वहाँ कुछ लोग उसका इंतज़ार कर रहे थे,
اور جب اس کو دیکھا تو کہا یہ وہی ہے جس کی خواب میں ہمیں زیارت کرائی گئی تھی. یعنی وہاں کے خادمین کو بھی یہ بتا دیا گیا تھا کہ ایک عاشق رسول آ رہا ہے اور یہ گنبد خضرا کے ساتھ جو مینار ہے اس پہ پتھر اسی نے بدلنا ہے. وہ آیا اور جب اس کو یہ موقع دیا گیا اور جا کر اس نے اپنا کام کیا, تھوڑی دیر بعد ہوا یہ کہ پتھر تو اس نے وہاں پر کریکٹ کر دیا, مگر واپس آنے سے اس کی روح نے انکار کر دیا. جب اس کی باڈی کو رسیوں کے ذریعے نیچے لایا گیا تو پتہ یہ چلا کہ دیوانے نے اپنی روح جو ہے گنبد خضرا پر قربان کر دی ہے. جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. مدینہ جو ہے نا, یہ تھوڑی دیر پہلے جو نعت پڑھی جا رہی تھی, کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے, بس میرا مدعا مدینہ ہے. مدینہ از ناٹ این آرڈنری پلیس, یہ رازوں کی سرزمین ہے. میرا آج موضوع مدینہ نہیں ہے, ورنہ کبھی انشاءاللہ زندگی رہی تو صرف مدینہ پاک پر گفتگو کریں گے کہ شہر مدینہ جو ہے نا وہ کیا ہے. یہ کوئی آسان جگہ, یہ نارمل جگہ نہیں ہے. اس بات کو ایسے سمجھیے, وہ شاعر کہتے ہیں نا, جیسے جی چاہے جہاں میں گھوم پھر, پر یہ مدینہ ہے یہاں آہستہ چل. یہاں 70,000 فرشتے صبح, 70,000 فرشتے شام نبی پاک کے دربار میں حاضری دیتے ہیں. نبی پاک کے روضے پر حاضری کے ساتھ ساتھ مدینہ وہ ہے جس کے راستوں پر فرشتے پہرا دیتے ہیں. سوچئے تو صحیح نا کہ کیسا شہر ہے, کس طرح پاؤں رکھے یا صاحب بصیرت, آنکھیں بچھی ہوئی ہیں ہر جا تیری گلی میں. کون کس روپ میں آیا ہے, کون کس انداز میں آیا ہے, کون کیسے بلایا گیا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا, بظاہر غریب ہوتے ہیں, رہنے کو گھر نہیں ہوتا, مگر انہیں بھی مدینے کی حاضری مل جاتی. ایک قرآن پاک کا واقعہ اور اس سے ملنے والا سبق حاصل کرتے ہیں. آج ایک بڑا ہی عجیب و غریب بھی اور دردناک واقعہ بھی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ہم سب کو بے انتہا محبت ہے اور یہ ایمان کی جان ہے. نبی پاک سے محبت نہیں تو ایمان بھی کمپلیٹ نہیں ہوتا. اور جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف پہنچے یا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی طرح کی کوئی ایذا پہنچے تو یقیناً جب امتی اس کو پڑھتا ہے, سنتا ہے, تو دل پر بھی تکلیف ہوتی ہے. ایک ایسا ہی واقعہ جس میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف پہنچائی گئی, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو کیا گیا. ناظرین, آج یہ واقعہ ہم سنیں گے اور یہ قرآنی واقعہ ہے اور اس کے ذریعے بہت ساری باتیں بھی سنیں گے. جادو کے بارے میں بڑے مسکنسیپشن ہیں لوگوں کے ذہنوں میں اور سمجھتے ہیں کہ جادو کا توڑ کرنے کے لیے بڑے عجیب و غریب عمل کرنے پڑیں گے, بڑے گناہوں والے کام کرنے پڑیں گے, اللہ کی ناراضگی والے کام بھی لوگ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, حرام اور ناجائز کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس سے جادو سے بچا جا سکے گا. البتہ جادو کروانے کے لیے بھی لوگ بڑے ہی ناجائز اور حرام کام کرتے ہیں جو کہ جہنم میں لے جانے والے کام ہوتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو ہمیشہ جادو ٹونے آصف سے محفوظ رکھے, ہر قسم کی بلاؤں سے محفوظ رکھے. اور آج قرآن کے ذریعے سمجھیں گے کہ جادو کا علاج کیا ہے, جادو ہو جائے تو بچا کیسے جا سکتا ہے, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر جب جادو ہوا تھا, جادو کرنے کی کوشش کی گئی تھی, اس کا نتیجہ کیا نکلا. ناظرین, توجہ کے ساتھ آپ نے سلسلے میں شامل رہنا ہے. روایت یہ ہے کہ لبید بن عاصم یہودی اور اس کی بیٹیوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو کر دیا, جس کا اثر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم پر نمودار ہوا. طبیعت شریف جو ہے وہ کچھ ناساز ہونے لگی. آپ کے قلب, آپ کی عقل مبارک اور آپ کے اعتقادات پر کوئی اثر نہ ہوا, صحت مبارک پر تھوڑا سا اثر ہوا. چند روز بعد حضرت جبریل امین بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیا ہے اور جادو کا جو سامان ہے وہ فلاں کنویں میں ایک پتھر کے نیچے دبا ہوا ہے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو بھیجا. انہوں نے کنویں کا پانی نکالا اور پتھر اٹھایا تو اس کے نیچے سے کھجور کے گھابے کی تھیلی برآمد ہوئی, یعنی کھجور کے جو چھلکے ہوتے ہیں اس طرح کی تھیلی برآمد ہوئی, اور اس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک جو کنگھی سے ٹوٹے تھے اور کنگھی کے ٹوٹے ہوئے کچھ دندانے اور ایک ڈور یا کمان کا چلہ جس میں 11 گٹھانے لگی ہوئی تھی, اور ایک موم کا پتلا تھا جس میں 11 سوئیاں چبھی ہوئی تھی. یہ سب سامان پتھر کے نیچے سے نکلا اور یہ مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم یہ سارا سامان لے کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آ گئے.
اس کے بعد سبحان اللہ اب اس کا توڑ کیسے آیا، اس کا علاج کیسے ہوا، اس کا حل کیا نکلا،